अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज की कई बड़ी खबरें। ओवैसी की जज्बाती अपील, मेरे इंतकाल के बाद मुझे औरंगाबाद की मिट्टी में ही दफन करना, हमलावरों को चैलेंज, मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी के खिलाफ बड़ी साजिश और इंसाफ की जीत, मुफ्ती शमाइल नदवी को लेकर बड़ी खबर, 3 नौजवानों की जेल से रिहाई। मुकम्मल तफसीलात के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहें। आप सभी देखने वालों से गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। जी हाँ नाजरीन, आज की पहली बड़ी खबर है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हमला आवरों को अपने मखसूस अंदाज में जवाब दिया। कहा, हमला आवर अभी बच्चे हैं, वो मेरे सामने बारिश के मेंढक जैसे हैं। मजलिस के कौमी सदर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, मेरी गाड़ी पर 6 गोलियां लगी, मुझे मारा पीटा गया, पुलिस ने मुझे जेल में डाल दिया। तुम मुझे मारना चाहते हो, ताहम हम तुम्हें नहीं मारेंगे क्योंकि हमारा ख्याल नहीं मरेगा। इस मौके पर ओवैसी ने एक जज्बाती अपील भी की। उन्होंने कहा कि इस औरंगाबाद शहर ने मुझे जो प्यार दिया है, इसके लिए मैं शुक्रगुजार रहूँगा। उन्होंने अपील की कि मेरे इंतकाल के बाद मुझे इस शहर में कहीं दफन कर देना। ओवैसी ने अपील की कि अपोजिशन को लड़ाई से जवाब न दें, पतंग के निशान पर वोट देकर जवाब दें। ओवैसी ने यह बयान महाराष्ट्र ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर सैयद इम्तियाज जलील पर एक इंतखाबी रैली के दौरान हमले के जवाब में दिया है। कल 7 जनवरी 2026 को उनके ऊपर हमला किया गया था। शुबा है कि हमला एक उम्मीदवार ने कराया है। ताहम इम्तियाज जलील ने इल्ज़ाम लगाया था कि यह हुक्मरान जमात के लीडरों की साजिश का हिस्सा है। इंतखाबी रैली में असदुद्दीन ओवैसी ने इन हमला आवरों को अपने अंदाज में जवाब दिया, तुम कुछ भी कर लो, हमारा झंडा लहराएगा, इलेक्शन लड़ो, तुम हार जाओगे और तुम्हारी जमानतें जब्त हो जाएंगी। जी हाँ नाजरीन, दूसरी खबर है। दिल्ली के तुर्कमान गेट इलाके से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां बल्दियाती इंतजामिया की जानिब से मुबैना तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई के दौरान हंगामा आराई देखने में आई है। लेकिन इस पूरी कार्रवाई में जो बात सबसे ज़्यादा तशवीशनाक है, वह है मीडिया के एक मखसूस हल्के और पुलिस की जानिब से रामपुर से समाजवादी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट और पार्लियामेंट स्ट्रीट मस्जिद के इमाम मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी साहब को निशाना बनाना। तफसीलात के मुताबिक दिल्ली के तुर्कमान गेट के करीब जब MCD की टीम तजावुजात हटाने के लिए पहुंची तो वहां के मकामी लोगों ने इस कार्रवाई की मुखालिफत की। देखते ही देखते वहां हालात कशीदा हो गए और संगबारी का वाकया पेश आया। पुलिस का दावा है कि संगामे के दौरान रामपुर के MP मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी भी वहां मौजूद थे। अब गोदी मीडिया इस खबर को इस तरह पेश कर रहा है जैसे सांसद मौलाना नदवी ने वहां पहुंचकर लोगों को इश्तियाल दिलाया हो। ABP न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली पुलिस की जानिब से जानकारी दी गई है कि वो इस मामले में मौलाना से पूछताछ करेगी। इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने रात के वक्त लोगों को जमा किया और उन्हें कार्रवाई के खिलाफ भड़काया। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या एक मुंतखब अवामी नुमाइंदे का अपनी आवाम के दुख दर्द में शरीक होना और इंतज़ामिया की एकतरफा कार्रवाई पर मौके पर पहुँचना जुर्म है? मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी सिर्फ एक सियासी लीडर नहीं बल्कि एक मुअज़्ज़ज़ मजहबी शख्सियत भी हैं, जिनका पूरा रिकॉर्ड अमन पसंदी और कानून की पासदारी से भरा हुआ है। मीडिया का मनफी किरदार। हैरत की बात यह है कि ABP न्यूज़ जैसे इदारे इस खबर को इस तरह उछाल रहे हैं जैसे कोई बहुत बड़ी साजिश बेनकाब हो गई हो। ये वही गोदी मीडिया है जो हमेशा हक की आवाज़ बुलंद करने वाले मुस्लिम नुमाइंदों को निशाना बनाता है। मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी को इस मामले में घसीटना साफ तौर पर उनकी सियासी और समाजी साख को नुकसान पहुंचाने की एक दानिस्ता कोशिश मालूम होती है। एक रुकन पार्लियामेंट की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने इलाके के मसाइल को देखे, लेकिन यहाँ उनकी मौजूदगी को ही एक रंग देने की कोशिश की जा रही है। मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी साहब के खिलाफ ये इल्ज़ामात महज एक प्रोपेगेंडा नज़र आते हैं ताकि अवामी तवज्जो असल मसाइल से हटाई जा सके। हम उम्मीद करते हैं कि पुलिस इस मामले में गैर जानिबदाराना तहकीकात करेगी और किसी भी सियासी दबाव में आकर किसी मुअज़्ज़ज़ शख्सियत को हरासा नहीं किया जाएगा। इस खबर के हवाले से आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जब चारों तरफ हिजाब की मुखालिफत है तो हमारा एक ही मिशन है, हर बहन बेटी तक बेहतरीन हिजाब पहुंचाना। इसी मकसद के साथ हम लाए हैं ऑनलाइन बेहतरीन क्वालिटी के बुर्क़े, हिजाब, नकाब और दस्ताने का मुकम्मल पैकेज। और सबसे बड़ी बात, फ्री होम डिलीवरी आप घर बैठे हासिल कर सकते हैं। अब सुने हमारा पहला ही बेहतरीन ऑफर, सिर्फ 1200 पर्चियां और 3 महीने का वक्त। जो भी खरीदारी करेगा उसके नाम की पर्ची डब्बे में जाएगी और रमजान में ईद से पहले 27वीं शब को कुरानंदाजी होगी।
ہوگی اور ہماری 3 خوش نصیب بہنیں عمرہ کرے گی۔ ہمیں لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں اور 1200 کا یہ ٹارگیٹ کوئی بڑا ٹارگیٹ نہیں ہے۔ اسکرین پر دیے گئے ہمارے ٹیم کے ممبر سے آپ کانٹیکٹ کیجئے اور اپنا آرڈر بک کیجئے۔ اس مشن میں آپ ہمارا ساتھ دیں، ابھی اپنا آرڈر بک کریں۔ ناظرین، آج کی ایک اور بڑی خبر ہے ہندوستان کے ابھرتے ہوئے نوجوان عالم دین اور محقق مفتی شمائل ندوی کے حوالے سے۔ خبروں کے مطابق مفتی شمائل ندوی کا نام سال 2025 کی ہندوستان کی 100 بااثر مسلم شخصیات کی فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے۔ یہ ان کے بڑھتے ہوئے علمی اثر و رسوخ اور نوجوان نسل میں ان کی مقبولیت کا ایک بڑا اعتراف ہے۔ مفتی شمائل ندوی، جو ندوۃ العلماء لکھنؤ کے فارغ التحصیل ہے اور فی الوقت ملیشیا میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، حالیہ مہینوں میں اپنی منفرد صلاحیتوں کی وجہ سے خبروں میں رہے۔ خاص طور پر دسمبر 2025 میں نئی دہلی کے کانسٹیٹیوشن کلب میں مشہور شاعر جاوید اختر کے ساتھ وجود باری تعالیٰ کے موضوع پر ہونے والے تاریخی مباحثے نے انہیں راتوں رات ایک قومی شناخت عطا کی۔ اس مباحثے میں جس طرح انہوں نے منطق اور فلسفے کے ساتھ اسلام کا دفاع کیا، اسے پورے ملک میں سراہا گیا۔ مختلف میڈیا ہاؤسز اور سروے رپورٹس کے مطابق مفتی شمائل ندوی کو ان کی فکری پختگی اور سوشل میڈیا پر ان کے لاکھوں چاہنے والوں کی وجہ سے بااثر شخصیات کی فہرست میں جگہ دی گئی ہے۔ وہ اپنی تنظیم وحیین فاؤنڈیشن کے ذریعے جدید دور کے نوجوانوں کو الحاد اور فکری گمراہیوں سے بچانے میں مصروف ہے۔ ان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ روایتی علم کے ساتھ ساتھ جدید فلسفے پر بھی گہری نظر رکھتے ہیں، جو انہیں دور حاضر کا ایک اہم ستون بناتا ہے۔ ناظرین، مفتی شمائل ندوی کا اس فہرست میں شامل ہونا نہ صرف ان کے لیے بلکہ علمی حلقوں کے لیے بھی ایک اعزاز کی بات ہے۔ ان کی اس کامیابی پر ملک بھر کے علماء اور دانشوروں نے انہیں مبارکباد پیش کی۔ ہم بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ جی ہاں ناظرین، ایک اور خبر ہے، اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، سویرا ضرور آتا ہے۔ گلفشا فاطمہ، میران حیدر اور شفاء الرحمان کی رہائی، دیگر ملزمان کے کیسز کی تازہ صورتحال۔ ناظرین، دہلی فسادات کیس سے جڑے معاملات میں ایک بڑی پیش رفت دیکھنے میں آئی ہے۔ طویل قانونی عمل کے بعد گلفشا فاطمہ، میران حیدر، شفاء الرحمان کی رہائی گزشتہ رات عمل میں آئی ہے۔ یہ پیش رفت ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب ملک کی مختلف عدالتوں میں ان کیسز کی سماعتیں اپنے اہم مراحل میں ہے۔ واضح ہے کہ جہاں ایک طرف ان نوجوانوں کی رہائی پر ان کے اہل خانہ اور حامیوں میں خوشی کی لہر ہے، وہیں دوسری طرف حکومت اور تحقیقاتی اداروں کا موقف اب بھی انتہائی سخت ہے۔ حکومت شرجیل امام، عمر خالد اور خالد سیفی جیسے دیگر ملزمان کو ان کے معاملات میں کلیدی کردار کے طور پر دیکھتی ہے اور ان پر سنگین الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ استغاثہ کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس ان ملزمان کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہے، جن کی بنیاد پر حکومت انہیں رہا کرنے کی مخالفت کرتی رہی ہے۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ گلفشا فاطمہ اور دیگر کی رہائی عدالتی ثوابدید اور کیس کے حقائق کی بنیاد پر ہوئی ہے۔ جہاں تک عمر خالد، شرجیل امام اور خالد سیفی کا تعلق ہے، ان کے کیسز ابھی عدالتوں میں زیر سماعت ہیں۔ عدالتیں دونوں فریقین یعنی حکومت کے الزامات اور دفاعی وکلاء کے دلائل کا بغور جائزہ لے رہی ہیں۔ انصاف کے تقاضوں کے مطابق حتمی فیصلہ عدالتوں کو ہی کرنا ہے کہ آیا لگائے گئے الزامات درست ہے یا نہیں۔ ملک بھر کی نظریں اب ان بقیہ کیسز پر لگی ہوئی ہے کہ آنے والے دنوں میں عدالتیں ان پر کیا رخ اختیار کرتی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ قانون کی بالادستی قائم رہے گی اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ جی ہاں ناظرین، آپ ان تمام خبروں کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں اور ہمارے اس اردو نیوز انڈیا چینل سے جڑے اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے۔ دعا کرے اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔